अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल इंग्लिश लिटरेचर लवर्स जी। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है डी.एच. लॉरेंस। उनकी बायोग्राफी हम पढ़ेंगे और उन्होंने शॉर्ट स्टोरी लिखी थी द मैन हु लव्ड आइलैंड्स। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्ट स्टोरी है। इनकी बायोग्राफी भी बहुत इजीली आपको समझाई जाएगी और समरी भी बहुत ही इजीली हैंड रिटन फॉर्म में तैयार की गई है जी। तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आइंदा फ्यूचर में मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ वो आप तक बर वक्त पहुँच जाए। हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। डी.एच. लॉरेंस, इनकी अब हम बायोग्राफी देखते हैं। डी.एच. लॉरेंस बॉर्न इन 1885, डेड इन 1930। इंग्लिश राइटर थे, नॉवलिस्ट थे, शॉर्ट स्टोरी राइटर थे, पोइट थे एंड एसेट थे। ये वन ऑफ द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल राइटर्स ऑफ 20th सेंचुरी, और 20th सेंचुरी के बहुत ही अहम राइटर्स में से एक थे। लॉरेंस इज बेस्ट नोन फॉर हिज नॉवेल्स। ये अपने नॉवल सन्स एंड लवर्स, द रेनबो एंड वुमेन इन लव, ये अपने इन्हीं नॉवेल्स की वजह से बहुत मशहूर थे। स्टाइल जो इनका था, ज़्यादातर इनकी जो राइटिंग थी, राइटिंग स्टाइल था वो था लिरिकल सेंसुअस। जनरा अब हम देखते हैं शॉर्ट स्टोरी का। शॉर्ट स्टोरी यूजली रिटन इन प्रोज एंड हैज़ 1000 to 20,000 वर्ड्स इन लेंथ। प्लेस थी, मतलब उनकी जो प्लेस थी वो थी आइलैंड नेचर, मतलब आइलैंड पर ये स्टोरी ज़्यादातर बनाई गई है। नरेशन इसमें थर्ड पर्सन की यूज़ की गई है। थीम्स अब हम इसके देखते हैं। नेचुरल ऑब्जेक्ट्स exist for the utilization of man. The objects are not themselves humans. Too much attachment must be discouraged. ये तो इनकी ये जो बायोग्राफी थी, उम्मीद है आपको इजीली समझ आ गई होगी। अब हम इनकी समरी को देखते हैं। शॉर्ट स्टोरी की समरी, द मैन हु लव्ड आइलैंड्स। समरी, मिस्टर कैथकार्ट, ये जो मिस्टर कैथकार्ट थे ये इसमें मेन करेक्टर है। मिस्टर कैथकार्ट वाज बोर्न ऑन एन आइलैंड, ये आइलैंड पर पैदा हुए थे। डज नॉट सूट हिम, ये इन्हें सूट नहीं करता था। बिकॉज ऑफ टू मैनी पीपल, उधर बहुत सारे लोग थे। हिज लाइफ पर्पज बिकम्स टू ऑन एन आइलैंड, इनकी लाइफ का पर्पज था कि भी वो अपना एक आइलैंड बनाएंगे। ही कैन मेक इनटू अ वर्ल्ड ऑफ हिज ओन, वो चाहते थे कि भी वो अपनी एक दुनिया आबाद करेंगे। डज नॉट लाइक पीपल, वो लोगों को पसंद नहीं करते थे एंड सोसाइटी, माशरे को भी। Acquires an island 4 miles around with the 3 cottages, 4 मील के दूर पर तीन झोंपड़ियाँ थीं उधर आइलैंड पर एक। बट देयर इज अ सिनिस्टर साइड एट नाइट बिकम थ्रेटनिंग, वो कह रहे हैं कि जहाँ सिनिस्टर साइड पर रात जो थी वो बहुत खौफनाक होती थी। देयर आर ह्यूमन गोड्स, वहाँ इंसानों के भूत देखे जाते थे। ही बिगन्स बाय स्पेंडिंग मनी, मिस्टर कैथकार्ट ने बहुत ज़्यादा रकम खर्च की थी अपने, बहुत ज़्यादा मतलब अलग आइलैंड्स बनाने के लिए, क्योंकि वो लोगों के हजूम में रहना पसंद नहीं करते थे। ग्रीनरी, उधर ग्रीनरी भी थी एंड बर्ड सिंग्स देयर, और जो परिंदे थे वो वहाँ चहचहाते रहते थे। ब्रिंग्स अ हाउसकीपर, एक हाउसकीपर रखा हुआ था एंड बुटलर फ्रॉम द मेनलैंड इंस्टॉल्स अ ऑफिसर इन फार्म हाउस, और फार्म हाउस के लिए एक उसने ऑफिसर रखा हुआ था। ट्रेजिक इवेंट्स हैपन्स देयर, वहाँ बहुत सारे इवेंट्स वाक़े हुए थे। मलिशियस आइलैंड पे जहाँ वो अब रहना स्टार्ट हो गए थे। एट द एंड ऑफ फर्स्ट ईयर, पहले साल के आखिर में ही फ्लड कम्स, वहाँ सैलाब आ गया था। ऑल दी मनी वाज वेस्टेड, जो उसने रकम उस ज़ीरो को बनाने के लिए सर्व की थी वो उसकी रकम अब ज़ाया हो रही थी, क्योंकि सैलाब की वजह से वो सारी चीज़ें तबाह हो गई थी। मेक्स अ फार्म ऑफ एनिमल्स, ग्रोस क्रॉप्स देयर, उन्होंने एनिमल्स के लिए फार्म हाउस बनाया हुआ था, वहाँ फसलें भी उगाई थी। काउ फॉल्स क्लिफ, जो गाय थी वो चट्टान की तरह पहले खड़ी हुई थी, फिर वो चट्टान की तरह अचानक गिर गई थी सैलाब के आने से। मैंस लेग ब्रेक, बहुत से लोगों की टांगें टूट गई थी। स्टॉर्म ब्रिंग्स यैच, डिजीज इन पिग्स, और पिग्स कबूतरों में भी एक डिजीज आ गई थी। हेट अमंग द पीपल, जो वो लोगों में अब मुंतकिल हो रही थी। ड्यू टू सम इश्यूज, इन इश्यूज की बिना पर शिफ्ट टू अनदर आइलैंड, वो किसी दूसरे आइलैंड पर शिफ्ट हो जाते हैं। मिस्टर कैथकार्ट आइलैंड हैज़ लॉट थाउजेंड ऑफ पाउंड, वहाँ वो हज़ारों पाउंड्स होते थे। इन द फिफ्थ ईयर कैथकार्ट सेल्स द आइलैंड टू अ होटल कंपनी, 5वें साल उन्होंने मिस्टर कैथकार्ट ने आइलैंड को एक होटल कंपनी को भेज दिया था। विच प्लान्स टू टर्न इनटू अ हनीमून एंड गोल्फ आइलैंड, जो मतलब होटल वाले थी, कंपनी थी, वो ये चाहती थी कि भाई इस आइलैंड को बदल कर वो हनीमून की प्लेस बनाना चाहते थे। ही देन मूव्स टू द स्मॉलर आइलैंड, फिर वो एक बहुत छोटे आइलैंड पर शिफ्ट हो जाते हैं विद फ्यू फेथफुल स्टाफ, कुछ ही अपने साथ स्टाफ को लेके जाते हैं। इसमें एन ओल्ड कारपेंटर, एक ओल्ड बूढ़ा कारपेंटर होता है, एंड अ विडो, एक बेवा होती है, एंड हर डॉटर, और उनकी एक बेटी होती है। द आइलैंड इज़ अ रिफ्यूज, वही आइलैंड इसके लिए एक पनाहगाह बन जाती है। विद नो ह्यूमन गोस्ट, लेकिन वहाँ कोई इंसानों के भूत नहीं होते।
فالز ان لو ود فلورا، پیار میں گرفتار ہو جاتا ہے، فزیکل ریلیشن شپ بھی رکھتا ہے اس کے ساتھ، فیٹس اب وانٹس ٹو اسکیپ فرام دیئر، وہ وہاں سے بھاگنا بھی چاہتا ہے، ہی بیکمز اے مس ٹرافی، ہی لیوز دی آئی لینڈ ٹو ٹریول، وہ سفر پر چلا جاتا ہے اور آئی لینڈ کو چھوڑ دیتا ہے، بٹ ریسیوز اے لیٹر فرام فلورا، وہ فلورا سے ایک لیٹر اسے ریسیو ہوتا ہے، سینگ وہ بتا رہی ہوتی ہے شی از گوئنگ ٹو ہیو اے چائلڈ، کہ بھی وہ بتا رہی ہوتی ہے کہ بھی وہ پریگنٹ ہے، بیسیکلی ہی بائز اندر ٹینی آئی لینڈ، وہ پھر ایک چھوٹا سا اور ایک آئی لینڈ خریدتا ہے ٹو دی نارتھ سائڈ پہ، دس آئی لینڈ از اسمالر دین اینڈ بیرن، یہ جو آئی لینڈ ہوتا ہے بہت ہی چھوٹا ہوتا ہے اور بنجر ہوتا ہے، بلڈنگز اور ٹریز آن اٹ، وہاں بلڈنگز بھی ہوتی ہیں اور ٹریز بھی ہوتے ہیں، کیٹ میریز فلورا، وہ فلورا سے شادی کر لیتا ہے، ہیز اے ڈاٹر، اب ان کی ایک ڈاٹر بھی ہوتی ہیں، ہی اسکیپ ایز اٹ فرام اے پریزن ٹو ہز نیو آئی لینڈ، وہ وہاں سے بھی بھاگنا چاہتا ہے، وہ اپنے آپ کو ایک قیدی کی طرح مطلب سمجھتا ہے اور وہاں سے رہائی حاصل کرنا چاہتا ہے ایک نیو آئی لینڈ کی طرف جانے کے لیے، ہی بلڈز اے ہٹ، وہ ایک جھونپڑی تیار کرتا ہے، اینڈ لیوز ود اے فیو شیپ اینڈ کیٹ، وہ ایک اپنے لیے الگ جھونپڑی تیار کرتا ہے جس میں کچھ بیڑے بھی ہوتی ہیں اینڈ ایک بلی بھی ہوتی ہے جس کے ساتھ وہ رہ رہا ہوتا ہے، از گلینڈ دیئر، وہ وہاں بہت خوش ہوتا ہے، دیر آر نو ٹریز اور بشیز، وہاں کوئی بھی درخت اور جھاڑیاں نہیں ہوتی، ہی لوسز انٹرسٹ ان ہز بک، وہ اپنی بک میں بھی اب دلچسپی نہیں رکھ رہا ہوتا اسے پڑھنے کے لیے، اینڈ اوائڈس کانٹیکٹ ود اینی ون، اور دوسروں سے بھی کانٹیکٹ کرنے کے لیے مطلب وہ اوائڈ کرتا ہے، کوئی وہ کسی کو بھی پسند نہیں کر رہا ہوتا ہے، اس لیے وہ اکیلا رہنا ہی اپنے آپ کو پسند کرتا ہے کہ بھی وہ اکیلا ہی رہے، اس لیے دوسروں سے وہ کانٹیکٹ رابطہ رکھنا اوائڈ کرتا ہے، ہی بیکمز شاکڈ، وہ شاکڈ ہو جاتا ہے بائی ہز اون وائس، وہ اپنی آواز سن کے صدمے میں چلا جاتا ہے، اریٹیٹڈ بائی دی میو آف دی کیٹ اینڈ بلیٹنگ آف دی شیپ، وہ اکیلے رہنے کی اسے اس حد تک عادت پڑ گئی ہوتی ہے کہ بھی اسے میو آف دی کیٹ کی آواز اینڈ بلیٹنگ آف دی شیپ، اور شیپ کی آواز سے بھی اسے اریٹیشن ہو رہی ہوتی ہے، ہی وانٹس اونلی دی ساؤنڈ آف دی سی، وہ صرف سمندروں کی آواز سننا چاہتا ہے، اینڈ سائلنس، اور خاموشی چاہتا ہے، کیٹ ڈس اپیئرز ہی از گلیڈ، وہاں سے جو بلی ہوتی ہے وہ ڈس اپیئر ہو جاتی ہے، وہاں سے غائب ہو جاتی ہے جس پہ اسے خوشی ہو رہی ہوتی ہے، ان ونٹر، وہ ونٹر میں دا اسنو فالز ان ہاؤس، برف باری ہو رہی ہوتی ہے اس کے ساتھ، اس کے ہاؤس پہ بھی کافی ہوتی ہے، کیٹ کیٹ ٹرائز ٹو گیٹ آن ہز بورڈ بٹ ہی از ٹو ویک، کیٹ کیٹ مطلب کوشش کرتا ہے کہ اپنے بورڈ سے اس برف کو ہٹائے لیکن وہ بہت زیادہ کمزور ہوتا ہے، اوور کم بائی دی سنو، کہ سنو کا مقابلہ نہیں کر سکتا، ریچیز دی بوٹ گریٹ اسٹرام، وہ بوٹ سے جو سنو ہوتی ہے اس کو ہٹانے کی کوشش کرتا ہے لیکن یہ جو بوٹ ہوتی ہے وہ سنو اس کے تک پہنچ جاتی ہے اور ایک گریٹ اسٹرام، ایک طوفان برپا ہو جاتا ہے وہاں، ایٹ دی اینڈ آخر میں ہی ڈائز ایز اے وکٹم آف دی ریونج آف دی نیچر وچ ہی ہیڈ ٹرائز ٹو سبمٹ اینڈ ٹیم، اسٹوری کے آخر میں وہ مر جاتا ہے، ریونج آف دی نیچر، ریونج مطلب کہ فطرت نیچر کے طور پہ ریونج یہ اس کا بدلہ ہوتا ہے، نیچر ہی اس سے بدلہ لیتی ہے، وچ ہی ہیڈ ٹرائز ٹو سبمٹ اینڈ ٹیم، جس کو وہ کوشش کرتا ہے سبمٹ کرنے کی کہ بھائی وہ نیچر میں اکیلا رہنے کا اس قدر عادی ہو گیا تھا کہ اسی نیچر نے اسے مار ڈالا تھا، جی تو اسی کے ساتھ ہماری یہ جو اسٹوری تھی مین ہو لیفٹ آئی لینڈس، یہ اب اس کی سمری اینڈ ہو گئی ہے، امید ہے آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی، اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کر لیجیے تاکہ آئندہ فیوچر میں جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں وہ آپ تک بر وقت پہنچ جائے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ Thank you for watching.